हाशमी जानान रागे, हाशमी जानान रागे, रुहद कुल जिहान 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 रागे, हाशमी जान जिक्र हो गया जिक्र। हाशमी जानान रागे, रुहद कुल जिहान रागे, रुहद कुल जिहान रागे। नूर द पाक नबी मुकर्रमा, वो लकायनात मुकद्दमा। नूर द पाक नबी मुकद्दमा, वो लकायनात मुकद्दमा। हागा वक्त के वो हम नबी, नोच मौजूद ला अदमा, नोच मौजूद ला अदमा। दोस्त पाक सुबहान रागे, दोस्त पाक सुबहान रागे, हाशमी जानान रागे, हाशमी जानान रागे, रुहद कुल जिहान रागे, हाशमी जानान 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 रागे, रुहद कुल जिहान रागे, हाशमी जानान रागे। गोरदा अब्दुल्ला की हुजूर, उकड़ो दी अंदाज के ज़ुहूरा। गोरदा अब्दुल्ला की हुजूर, उकड़ो दी अंदाज के ज़ुहूर। खत्म नबूवत शुपदवी, आखिरी नबी दे जरूर, आखिरुज़्ज़मान रागे, हाशमी जानान रागे, हाशमी जानान रागे, रुहद कुल जिहान रागे, हाशमी जानान रागे, रुहद कुल जिहान रागे, हाशमी जानान रागे। उसूल तकमील हमददीन, हमरागे किताब मुबीन। उसूल तकमील हमददीन, हमरागे किताब मुबीन। हम शलो रहमत प दुनिया, बेशकाद कुल आलमीन, बेशकाद कुल आलमीन। बस कामिल इंसान रागे, हाशमी जानान रागे, बस कामिल इंसान रागे, हाशमी जानान रागे, हाशमी जानान रागे, हाशमी जानान रागे। यदाद जिहानों ज़ेवरा, दाद कुल राज़ोन मज़हरा। यदाद जहानों ज़ेवरा, दाद कुल राज़ोन मज़हरा। आशिक फरमाई हुई दाद जहानों ज़ेवर दे, सो क्या दी जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यादी।
और द दې خبره تشریح عاشق صادق فخر کشمیر جناب محمد امین بابا جی سے پدا سے انداز فرمائی هغه مبارک فرمائی خط پور ترنائی د استاد حسن هغه فرمائی وی د زمکه تک خاص ملاو دے کدی اسمان تو دی دنیا ته خاص ملاو دے لچاله خاطر ملاو دے جناب رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم له خاطر ملاو دے مخک نظم عاشق فرمائی وی داد جهانونو زیور داد کل رازونو مظهر داد جهانونو زیور داد کل رازونو مظهر داد خدای تعالی پاک محبوب دا تورو تیارو لا صحرا راز د انسو جان راغے ہاشمی جانان راغے ہاشمی جانان راغے ہاشمی جانان راغے ہاشمی جانان راغے یا رب سر رازدار پیغمبران صاحب المعراج فی السفران یا رب سر رازدار پیغمبران صاحب المعراج فی السفران یا داد انبیاء و امام دا شافی دروز محشران یا داد رب مہمان راغے ہاشمی جانان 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 راغے جانان راغے ولا دواحی نزول راغد اللہ پاک رسول ہم کتاب اللہ کی موصوف ہم ٹولہ دنیا کی مقبولہ ہم کتاب اللہ کی موصوف ہم ٹولہ دنیا کی مقبول صاحب قرآن راغے ہاشمی جانان راغے ہاشمی جانان راغے ہاشمی جانان راغے ہاشمی جانان راغے رخد کل جنہان راغے ہاشمی جانان راغے ہاشمی جانان راغے